अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। आज का हस्बे-हाल और आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अभी ताहिरुल कादरी साहब के केस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है उस पे काफ़ी लोग जो हैं वो डिस्कस कर रहे हैं और जाहिर है कि कबूल तो सबको करना पड़ेगा, चूँकि सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला है, हमारी अदालत उज़्मा का फैसला है और वो जो भी है फैसला हमारी सर आँखों पे। मगर इस हवाले से जो गुफ्तो शनीद हो रही है दानिश्वरों और तज्जिया नगारों और अजीजियों के दरमियान, उसमें मैं कुछ थोड़ी बहुत गुफ्तगू में हिस्सा डालना चाहता हूँ एहतियातन। अपना एंकर साहब मुझे ये बताएं कि ये जो फैसला हुआ है इससे कुछ लाखों लोग जो गैर मुल्कों में रहते हैं, बैरून मुल्कों में, और पाकिस्तानी हैं और उधर से मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों के लिए इधर रोटी रिज़्क भेजते हैं और साथ सलाब का फंड भी भेजते हैं, उनकी वफादारियां पाकिस्तान के हवाले से, अपने मुल्क के हवाले से तो मशकूक हो गई हैं इस फैसले के बाद। यार आज तीसरा दिन है, मुझे तो ये बात हजम ही नहीं हो रही। तो तुम अमरूद खाओ ना। डॉक्टर तैयब फरमाते हैं कि सोना बेच के अमरूद खरीद लो, इतनी अच्छी चीज है ये हाजमे के लिए। तो डॉक्टर तैयब साहब के घर में जितना सोना पड़ा हुआ है वो खुद क्यों नहीं ये काम करते? अमरूद ही खरीद लिए हुए। अच्छा, अब तो उन्होंने लाकर में अमरूद रखे हुए। यार मेरी कई बात दफा सुनो। बैंकर ने भी कहा है मैनेजर ने कि भाई जी आपके येवर को कीड़ा लग गया है, आके उसको खोल के देखा तो करे। एक दफा वो येवर लेके घर आ गए, उन्होंने बाहर सेन में रखा हुआ था येवर चारपाई के ऊपर, उसमें से बूंदे तोता खा गया। मैं जो बात करने लगा था वो ये थी जी जी कि बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो लाखों की तादाद में है, और सच्ची बात यह है कि उनका हमारे साथ वतन अजीज के साथ दिल धड़कता है, इसमें कोई दो आरा नहीं है। और वो सुप्रीम कोर्ट के इन रिमार्क्स के बाद यकीनन कुछ परेशानी का शिकार है, बल्कि उनको परेशानी में लामहला मुब्तला किया जा रहा है किसी ना किसी अंदाज में, अपने सियासी मकासद के लिए ही सही, लेकिन उनको इस परेशानी में मुब्तला किया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने और दीगर जो जज साहिबान हैं उन्होंने तमाम जितने बैरून मुल्क पाकिस्तानी हैं उनकी वफादारियों को मशकूक करार दे दिए। मैं तो ये समझने से कासिर हूं कि कैसे वफादारियों को मशकूक करार दे दिए। भाई एक सियासी फैसला है कि बैरून दोहरी शहरियत का हामिल जो शख्स है वो पाकिस्तान में पाकिस्तान के आइन को किसी भी अंदाज में किसी आइनी इदारे को चैलेंज करने की अहलियत नहीं रखता, इसमें वफादारियां मशकूक कैसे हो गई? नहीं तो इलेक्शन भी नहीं लड़ सकता। ये एक दूसरी बात है, हम इस पर भी कभी इंशाल्लाह तफसील से बात करेंगे। इलेक्शन नहीं लड़ सकता या वोट नहीं डाल सकता और दीगर मुल्कों में इसकी क्या पोजीशन है, लेकिन ये जो 2 रोज पहले सुप्रीम कोर्ट ने रिमार्क्स दिए हैं, फैसला नहीं दिया, रिमार्क्स में ये कहा है कि दोहरी शहरियत के हामिल शख्स को यह हक नहीं दिया जा सकता कि वो एक पाकिस्तान के आईनी इदारे की अहलियत को चैलेंज करे। ये बिल्कुल ऑल टुगेदर एक फर्क मुख्तलिफ बात है भाई। और कोई भी ये डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब का मामला बिल्कुल एक तरफ रखो, अगर कोई दोहरी नेशनैलिटी का हामिल शख्स है, अगर वो पाकिस्तान के आईनी इदारे को चैलेंज करता है, पाकिस्तान के आइन में तरमीम के लिए सुप्रीम कोर्ट से रजू करता है, तो उससे ये सवाल किया जा सकता है कि क्या आपने कनाडा में आपने गे मैरिजेस को चैलेंज किया है वहां पे? बिल्कुल ठीक तुम कह रहे आप हैं, ये तो बड़ी सच्ची बात है। हाँ, इसी तरह बहुत सारे सवालात हैं। हाँ, जो हमारे मजहब के हवाले से, हमारे मुआशरे के हवाले से बिल्कुल गलत हैं, फिर उनको भी आपको चाहिए कि चैलेंज करें, वहां पर चैलेंज करें। बिल्कुल। बात यह है कि पिछले 1-1.5 साल के दौरान दोहरी शहरियत के हवाले से हमारे यहाँ जो आईनी और कानूनी अंदाज में एक बहस शुरू हुई है, उसके बाद कुछ सवालात ने तो बहरहाल जन्म लिया है और उन सवालात को अब बिल्कुल एक नए अंदाज में और बहुत बोल्ड अंदाज में एड्रेस किया जाना चाहिए। बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो हमारे भाई हैं उनको भी ये महज एक जज्बाती मामला नहीं है कि जनाब हमारे पाकिस्तान के साथ दिल धड़कते हैं, हम पाकिस्तान में इतना जो ज़र मुबादला भेजते हैं, ये सारी बातें अपनी जगह दुरुस्त हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस अगर ये सवाल करते हैं कि पाकिस्तानी में उसको मानता हूं कि जो यानी नॉर्थ पोल पे भी जाके अपने सीने पे हाथ मार के कहे कि मैं सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी हूं, तो इस बात में बहुत वजन मौजूद है। वो इसलिए वजन मौजूद है कि अगर एक शख्स कोई एक सवाली उनसे इस्तदा करता है कि पाकिस्तान के एक आईनी इदारे को तोड़ दिया जाए,
تو پھر سپریم کورٹ کے سوال کرتا ہے کہ آپ دوہری نیشنلٹی کے حامل ہیں. اب یہ کہنا کہ جناب تمام پاکستانیوں کی وفاداریاں پاکستان کے ساتھ اپنی مٹی کے ساتھ مشکوک ہو گئی ہیں, یہ بالکل غلط بات. مگر یار میری بات سنو, جو ڈیول نیشنل ہیں لوگ جنہوں نے دو نیشنلٹیاں لی ہوئی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ہم پاکستانی ہیں, ہمارے دل پاکستانیوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں, ہماری جان و مال جو ہے وہ پاکستان کے لیے ہے, مگر ہم نے صرف ادھر رہنے کے لیے یہ نیشنلٹی لی ہوئی ہے تو ہم پاکستانی. ہاں بالکل, بہت سے پاکستانیوں کا یہی استدلال ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بھائی جی ہم نے صرف ملکہ برطانیہ کے وفاداریوں کا جو حلف اٹھایا ہے وہ صرف ادھر رہنے کے لیے صرف ایک قانونی کاروائی پوری کی ہے. لیکن اب صرف پاکستان نہیں بلکہ دنیا کے کئی ملکوں میں دوہری شہریت کے حوالے سے باقاعدہ ایک سیریس ڈیبیٹ کا آغاز ہو گیا ہے. اب کئی جگہ پہ یہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ ایک شخص دو ملکوں کے ساتھ وفادار کیسے رہ سکتا ہے, اور یہ جو ہم لوگ بالکل ایک اس کو بے ضرر سی چیز سمجھتے ہیں, یہ جو کسی ملک کے ساتھ وفاداری کا جو اوتھ ہے یہ بالکل ایک قانونی ضرورت ہے. اب ایسا نہیں ہے, تم صرف برطانیہ یہ امریکہ کا حلف اٹھا کے دیکھ لو. امریکہ کے جب آپ وہاں کی شہریت حاصل کرنے کے لیے, وہاں پر اجازت ہے دوہری شہریت حاصل کرنے کی, لیکن جب آپ حلف اٹھاتے ہیں تو اس کے حلف میں تو بالکل دو ٹوک انداز میں صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ آپ اس سے پہلے اٹھائے گئے وفاداری کے تمام حلف ترک کر رہے ہیں. آپ وفاداری کے تمام حلف ترک کر رہے ہیں, چھوڑ رہے ہیں. اس کے بعد کیا بات رہ جاتی ہے اس کا؟ اور ساتھ ہی وہ دوہری شہریت کا حلف بھی اجازت بھی دے رہے ہیں. اس کا مطلب ہے جو سب سے بڑا تضاد ہے اس وقت دنیا میں وہ تو خود امریکہ پیدا کر رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے تمہاری بات. اور کینیڈا کا بھی جو یہ نیشنلٹی کا حلف ہے وہ کمل موڑی نہیں ہے, اس میں بھی صاف یہ کہا جاتا ہے کہ میں کینیڈا کا وفادار رہوں گا, اور یہاں کی حکومت کا, یہاں کی ملکہ صاحبہ جو ہیں, ملکہ ابھی تک ادھر ہے نا, نوٹ پہ بھی ملکہ ہی ہے. یار یہ ملکہ ہر نوٹ پہ کیوں ہوتی ہے یار؟ اس نے کبھی یہ نوٹ نہیں کیا کہ میں ہر نوٹ پہ کھجل ہو رہی. یار سیریس موضوع پہ تو سیریس نہ کرو. آئی ایم سوری. یہ واقعی ایک بہت سیریس ڈائلما ہے لاکھوں پاکستانیوں کے ساتھ کہ ان کو یہ ایک بالکل نئے چیلنج کا سامنا ہے. یہ پہلے بالکل ایک معمولی بات تھی دوہری شہریت, لیکن اب جو اس کو نئے تناظر میں دیکھا جائے گا تو بالکل آل ٹوگیدر ایک ڈیفرنٹ پرسپیکٹیو سامنے آئے گا. یار یہ ویسے ہے بڑی ٹینشن والی بات کہ وہ ہمارے بہن بھائی جو بیچارے رزق روٹی کے لیے باہر کے ملکوں میں گئے ہوئے ہیں, ان کے لیے واقعی بڑی تکلیف دہ بات ہے. وہ اپنے ملک کے ساتھ محبت تو بہت زیادہ ہم سے زیادہ محبت رکھتے ہیں, یقیناً ہم سے زیادہ محبت رکھتے ہیں. ہمارے ہاں تو آئے روز بم دھماکے ہوتے ہیں, پتہ نہیں کیا کچھ ہو جاتا ہے. ہمیں تو اپنے ہمسائے کی بھی فکر نہیں ہوتی, لیکن وہاں بیرون ملک بیٹھے ہوئے جو لاکھوں پاکستانی ہیں, وہ ملک کے کسی حصے میں کوئی بھی حادثہ رونما ہو جاتا ہے, وہ بیچارے وہاں بیٹھ کے رو رہے ہوتے ہیں لاکھوں میل دور بیٹھ کے. مگر اس کے ساتھ یہ جو ڈسکشن شروع ہو گئی ہے کہ ادھر بھی ان لوگوں نے حلف اٹھایا. ہاں یہ ایک نئی حقیقت ہے, یہ ایک نیا سچ ہے جو ہمیں آسانی سے ہضم نہیں ہو پا رہا. وہی امرود کھایا کرو یار, یہ ہاضمے کی خرابی کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. امرود جو ہوتا ہے نا, یہ آپ کے ڈائجسٹیو سسٹم کو فورس عطا کرتا ہے. اور ویسے اگر سادہ امرود آپ نہ کھانا چاہیں تو امرود کاٹ کے نا چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں, ان کے اوپر تھوڑا چاٹ مسالہ ڈال کے اوپر اگر لیبو نچوڑ کے اسے ایسے ایسے کاٹ دو, ہائے ہائے ہائے. اس کے بعد اگر ماچس کی تیلی سے کھاؤ, اس طرف سے نہیں کھانا جدھر مسالہ لگا ہوا ہے. یہ نہ ہو کہ امرود ایسے کر کے تم پکڑو تو ادھر آگے لگ جائے, دوسری طرف سے تیلی ایسے ٹھوک کے اس میں تو کھانا شروع کر دو, بہت مزہ آئے گا تمہیں, اور ہاضمہ بھی ٹھیک ہو جائے گا. امرودوں کی تعریف کیے چلے جا رہا, تم نے جو ڈیلرشپ تو نہیں لے لی امرود؟ یار نہیں یار, ڈاکٹر طیب میر فرماتے ہیں کہ امرود بڑی اچھی چیز ہے, سونا بیچ کے بھی امرود خرید لو تو بڑی اچھی بات ہے. ڈاکٹر طیب میر صاحب نے باغ تو نہیں لے لیے امرود؟ یار دیکھو یار, پھر وہی بات یار, تم مجھے تو باتیں کر لیتے ہو, ڈاکٹر طیب کے غصے کا نہیں تمہیں پتا. اسے غصہ چڑھ جائے نا تو وہ مہدی حسن کی غیل گانا شروع کر دیتا ہے. میں نے سنا ڈاکٹر صاحب اپنی بیگم سے بہت زیادہ ڈرتے ہیں. سخت. اسی لیے تو ہماری دوستی ہے کہ ہمارے خیالات میں بڑی ہم آہنگی ہے. یہاں ملیں ایک چھوٹی سی کمرشل بریک, حاضر ہوتے ہیں چند لمحے بعد.